लंदन की खूबसूरत फजाओं की तरफ से आपको प्यार भरी सुबह बखैर। मैं हूं डॉक्टर ज़ियाउल समदानी। नाज़रीन, आज इतवार का दिन है, 7 मार्च है और रबीउल अव्वल की 20 तारीख, और हम आपके साथ हैं 9:30 से 11 बजे तक, और 9:30 से 10 बजे तक हम आपको खबरें सुनाएंगे, इधर की उधर की, और खूब बातें करेंगे। और आपसे भी चाहेंगे कि आप हमारे साथ खबरों पे तबसरा कर सकते हैं, और किसी भी बात पे, आप किसी भी टॉपिक पे आप बात कर सकते हैं, जो चाहें आप बात करें। और उसके बाद 10 से 11 हमारे मेहमान होंगे, और हम चाहेंगे कि मेहमान के साथ आप इस दफा दिल खोल कर बात करें, यानी कि जो दिल में आता है बात करें, क्योंकि मेहमान जो हैं वो जरा वक्री टाइप के हैं आज के मेहमान हमारे। और हम अब आपको खबरें सुना देते हैं पहले, जिसका आपको इंतजार है, और देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है, इस मुल्क में क्या क्या खिचड़ी पक रही है, यानी कि सियासत क्या कह रही है। टोरीज ने कहा है कि जब वो आएंगे तो बेनिफिट लेने वालों के लिए जॉब्स की तलाश करेंगे और जॉब्स प्रोवाइड करेंगे, और उसकी वजह से उन्होंने कहा कि एम्प्लॉयर्स जितने हैं उनको कहेंगे कि जॉब शेयरिंग और पार्ट टाइम जॉब्स जो हैं उनको निकाल लें, यानी कि उनकी ज़्यादा से ज़्यादा उनकी तादाद बढ़ाएं लोगों की। और अगर कोई एक जॉब कर रहा है तो उसको जॉब शेयरिंग करनी पड़ेगी किसी और के साथ, कुछ घंटे वो करे कुछ घंटे वो, इससे बोझ जो है वो बेनिफिट्स पे कम पड़ेगा। तो ये एक उनकी एक बड़ी अच्छी तजवीज़ है। देखते हैं कि कहाँ तक कामयाब होगी। और फिर सबसे बड़ी बात ये देखते हैं कि टोरीज आते भी हैं कि नहीं, क्योंकि नाज़रीन आजकल आप पोल अगर देखें तो टोरीज जो हैं वो 2-3% नीचे गिर चुके हैं। और हमारे प्राइम मिनिस्टर गॉर्डन ब्राउन साहब जो हैं वो अचानक अफगानिस्तान फौजियों से मिलने के लिए चले गए, और ये दौरा अचानक होता है क्योंकि सिक्योरिटी रीजनिंग की वजह से ये पहले से नहीं बताया जाता कि प्राइम मिनिस्टर कहाँ जा रहे हैं, खासतौर पे अगर उन्होंने अफगानिस्तान या इराक जाना हो। और पहला घर नाजरीन जो ट्विटर पर बिका है, एक नए दौर का उसने आगाज कर लिया है, और कहते हैं कि पीटर नामी शख्स ने अपना घर ट्विटर के जरिए बेचा, और अब मुल्क के जितने एस्टेट एजेंट्स हैं वो परेशान हैं, और वो ये सोच रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी दुकानें बंद हो जाएं, क्योंकि अगर लोग इंटरनेट पे घर तक खरीदने लग जाएं, एक शॉपिंग की हद तक तो ठीक था कि डबल रोटी, दूध, अंडे और फ्रूट और वेजिटेबल्स ले लेते थे, लेकिन अगर घर भी बिकने लग गए तो क्या बनेगा उनका, जो इतने बड़े बड़े एस्टेट एजेंट्स हैं और जाइंट्स किस्म के, और इस कदर मुनाफा लेते हैं। अगर बड़ा घर बेचें तो बड़े मुनाफे, छोटा बेचें तो छोटे मुनाफे। तो ये बड़ी परेशान कुन बात है एस्टेट एजेंट्स के लिए। 11 साला बच्चे ने दुबई में 44 मिलियन डॉलर के 9 घर खरीद लिए। अब आप सोचेंगे कि ये 11 साला बच्चा जो है, अगर उसने इतने घर खरीदे तो उसकी कमाई का जरिया क्या होगा। अरे भाई, कमाई का जरिया क्या जरूरत है कुछ होने की। उसका जो बाप है, यानी कि उसके जो वालिद मोहतरम हैं, वो आज़रबाईजान के सदर हैं, उनका नाम इल्हाम अलीफ है, और जो बच्चा है उसका नाम हैदर अलीफ है। और कहा नहीं गया कि ये सदर ने खरीदा है जो 11 साल का है, लेकिन उसकी ऑफ बर्थ और नाम वही है उन प्रॉपर्टीज पर जो इनके बेटे का है। तो खबर गर्म है कि बेटे ने 11 साल के 44 मिलियन डॉलर के, तो आप ये देखें कि करप्शन का क्या हाल है। 2 बेटियां उनकी और हैं, और उनके भी नाम और डेट ऑफ बर्थ वही हैं जो 2 बेटियों ने और दुबई में प्रॉपर्टीज ली हुई हैं। तो बड़े शक और शुबे की गुंजाइश है यहाँ पर, और देखना ये है कि ये पकड़ कब आएगी और ये कैसे हिसाब लिया जाएगा इनसे। हसनी मुबारक के जर्मनी में पित्ते के ऑपरेशन जो कि कामयाब हो गया। और समंथा कैमरॉन, डेविड कैमरॉन की वाइफ, वो कहती है हो सकता है कि वो अपना वोट इस दफा लेबर को दें, क्योंकि उन्होंने पिछली दफा अपना वोट जो है वो टोनी ब्लेयर को डाला था। तो कामरान भाई जो है वो जरा परेशान होंगे कि मेरी बीवी अगर गॉर्डन ब्राउन को इस दफा वोट डालती है तो मेरा क्या बनेगा। और कैमरॉन ने फर्स्ट एवर ऑफिशियल लिस्ट शाया की है नाजरीन, और उसमें टोरी एमपीज वो जो गे हैं उनकी लिस्ट शाया की गई है, और ये पहली दफा हुआ है कि इस तरह की लिस्ट आई है। हो सकता है कि उनके अब पोल जो है वो बुरी तरह गिर रहा है, हल्के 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 हल्के, तो वो सोच रहे हों कि हम जो गे कम्युनिटी है उसके तो वोट पक्के करें। तो
یہ ہے جو یہاں کا حساب کتاب ہے اور یہاں کی سیاست ہے. اب دیکھتے ہیں کہ سمندر پار میں کیا ہو رہا ہے اور ان ملکوں کے حالات دیکھتے ہیں. ہماری آخری حکومت نہیں پھر آئیں گے. وزیر اعظم گیلانی صاحب آپ کو چاہیے کہ یہ بات آپ صدر صاحب کو بھی کہہ دیں. لگتا ہے یہ پہلی بار اور آخری بار آئے ہیں. نتیجہ خیز مذاکرات کے لیے پاکستان دہشت گردوں کے کیمپ ختم کرے. بھارت بجلی 1 روپیہ 2 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی. کیلیفورنیا میں صدر پرویز مشرف جو سابق صدر انہوں نے خطاب کیا اور انہوں نے خطاب کے دوران کہا کہ امریکہ نے ہمیشہ دھوکہ دیا ہے. لگتا ہے کہ مشرف صاحب کو خوب دھوکہ ملا ہے. صحیح کا دھوکہ ان کو ملا ہے جو ان کے دل پہ لگا. انہوں نے امریکہ جا کر کیلیفورنیا میں یہ بات کہہ دی کہ بھئی امریکہ بڑا دھوکے باز ہے. اور امریکہ میں فاٹا کے پارلیمانی وفد کا اسکیننگ سے انکار, دورہ منسوخ کر دیا اور واپس وطن چلے آئے. جہلم سے مغوی بچہ نہیں ملا اور برطانوی ایجنسی بھی حرکت میں آ گئی. وزیر اعظم گیلانی نے ہر ممکن مدد کی بات کی اور انہوں نے ان کے والد سے بھی بات کی اور کہا کہ ہر ممکن مدد کی جائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی NA 123 میں نون لیگ کی حمایت کا اعلان. جہانگیر بدر نے کر دیا. ہومیوپیتھ اپنے نام کے ساتھ ڈاکٹر نہیں لکھ سکتے, وہ حکیم کی طرح ہیں. اور یہ کہا قائمہ کمیٹی صحت قائمہ کمیٹی جو قائم کی ہے انہوں نے. غفلت برداشت نہیں کرتا, اسی وجہ سے انڈیا کو چھوڑ کر قطر کی شہریت قبول کی. یہ کہا MF حسین نے. پینٹر ہیں, بہت مشہور ہیں, بڑا نام ہے, لیکن وہ کہتے ہیں ان کو یہ بڑا گلہ ہے کہ مجھے جو ہے وہ اب میرے عمر کے آخری حصے میں ریکگنائز کیا جا رہا ہے, جبکہ کہتے ہیں کہ دنیا کو چاہیے تھا کہ مجھے شروع میں وہ ریکگنیشن دیتے اور مجھے شروع میں اپریسیشن ملتی. سلمان خان ہسپتال میں داخل, سینے میں درد اور سانس کی تکلیف کی وجہ سے وہ شوٹنگ کر رہے تھے. ان کو فوراً طبی معائنے کے لیے ہسپتال پہنچایا گیا, لیکن وہاں پر ان کا ECG جب ہوا تو بالکل خیریت سے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں. کسی وجہ سے ہوا ہوگا, ہو سکتا ہے کٹرینہ جو ہے وہ ادھر ادھر گئی ہو اور ان کو ایک دم دل میں کچھ محسوس ہوا ہو, لیکن صحت ان کی بالکل ٹھیک ہے. کرینہ کو نئی گاڑی سیف نے خرید کر دے دی, اور کرینہ کو گاڑیاں بہت پسند ہیں, اور سیف کو جب پتا چلا اس کو گاڑیاں پسند, اس نے گاڑی خرید کے دے دی. اور ساتھ ہی جو کرینہ ہے وہ اپنی بہن کرشمہ کے لیے اب گاڑی خرید رہی ہیں. انہوں نے کہا مجھے شوق تو ہے گاڑی خریدنے کا, اپنے لیے نہ صحیح اب میں کرشمہ کے لیے خریدوں گی, کیونکہ کرشمہ کو بھی گاڑیاں پسند ہیں. لیکن فی الحال کرشمہ کے پاس بھی پرانے ماڈل کی, تو وہ نئے ماڈل کی ہوگی. اور ناظرین, ہم اپنے ٹیلی فون لائنز کھول دیتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہم سے بات کریں ٹیلی فون لائنز کے ذریعے, اور خبروں پہ تبصرہ کر سکتے ہیں, اور کوئی بھی بات آپ نے کرنی ہو آپ کر سکتے ہیں. اور یہاں پر جب تک آپ کے فون کا ہم انتظار کریں گے, ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جس طرح میں پانی کے لیے کہتی ہوں اکثر کہ ٹین ایجرز جو ہیں وہ پانی, تو اکثر ای میلز ناظرین آتی ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کے اتنے پروگرام ہوتے ہیں اور اتنا ہم سنتے ہیں, ہمارے ہومیوپیتھ بھی آتی ہیں اور کافی مشہور پروگرام ہیں جو وینس پر آتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں معمولی سا ایک یہ نسخہ ان کو میں بتاتی چلوں کہ آپ لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھیں کہ گرین سبزیاں جو ہیں وہ اپنی شامل کریں غذا میں, سیلڈز وغیرہ بہت ضروری ہیں, اور ابلی ہوئی سبزیاں کھائیں اور اسٹیم ہوئی اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ اس میں گھی نہیں شامل ہوگا یا آئل نہیں شامل ہوگا, تو آپ لوگوں کو ایک وائٹامنز جو ہیں وہ تازہ کے تازہ وائٹامنز ملیں گے انسٹیڈ آف ٹیکنگ سپلیمنٹس. اور اس کے بعد بچوں کو جب آپ کوئی لنچ باکس یا اس طرح کی چیز دیتے ہیں تو اس میں یہ خیال رکھیں کہ بچوں کو آپ نے گاجر ایک دینی ہے, اور کرسپ کا پیکٹ جو ہے وہ ان کو نہیں دینا. ایون واپس آتے ہیں بچے گھر پہ اس وقت بھی نہیں ان کو کرسپ وغیرہ دینا, کرسپ تو نکال ہی دینا اپنی شاپنگ لسٹ سے. اور اس میں ویسے بھی نمک ہوتا ہے, اور نمک ویسے بھی نہیں ضروری کیونکہ اور چیزوں میں اتنا نمک ڈلتا ہے کہ آپ کو ایکسٹرا نمک لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو ان کو گاجر دیں, وہ جب کھائیں گے گاجر کا ایک الگ مزہ ہے, اور جب بچے کھانا شروع کریں گے تو وہ بلکہ آپ سے ڈیمانڈ کریں گے کہ آج لنچ میں ہماری ممی نے گاجر نہیں رکھی, کیرٹ نہیں رکھی.
تو وہ ایک ضروری ہے آپ کے لیے. اور بسکٹس وغیرہ کے بجائے آپ نے ایک سیب رکھ کے دینا ہے بچوں کو, کاٹ کے اس میں سیب جو ہے وہ لنچ میں دیں, اور ساتھ کوئی بھی سینڈوچ بنا دیں, وہ آپ کی مرضی ہے جس چیز کا بھی سینڈوچ بنائیں. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ آپ نے اس پہ عمل کرنا شروع کر دینا ہے ابھی. اور پھر سب سے بڑی بات, کئی مائیں جو ہیں وہ پیار کا ایک اظہار کرتی ہیں, اور وہ پیار کا اظہار یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو جوسز دیتی ہیں جو کہ پریزرویٹو سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں. اگر آپ نے جوس بچے کو دینا ہے تو آپ نے صبح اٹھ کر گاجر, سیب اور چکندر, بیٹ روٹ, یہ تینوں چیزیں اچھی طرح لکھ لیں. گاجر, سیب اور چکندر, یہ بلکہ بڑے جو ہیں آپ لوگ بھی اس کا جوس تازہ نکال کر پئیں. آپ پھر خود کہیں گے 1-2 مہینے بعد مجھے کہ آپ نے پتہ نہیں کیا دوائی بتا دی کہ ہماری تو اسکن اس قدر چمک رہی ہے اور ہم اتنا اچھا محسوس کر رہے ہیں. تو یہ 3 چیزیں آپ نے ضرور مکس کر کے اور اس کا دینا ہے. اور فزی ڈرنکس اور جوسز جو ہیں جو بازار سے ملتے ہیں ناظرین, اس کو ختم کر دیں اور گھر میں جوسز بنائیں. بہت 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 فائدہ مند ہیں, اور آپ کو واقعی اس کا احساس ہوگا کہ کتنی آپ نے صحیح بات کی ہے. تو ہم اب یہ اور بھی باتیں بتاتے رہیں گے, لیکن ہم پہلے کالر سے بات کر لیں. جی ہیلو. السلام علیکم ڈاکٹر سمدانی صاحب. جی وعلیکم السلام. کیسے انور کھوکھر حاضر ہوا ہوں. جی انور صاحب فرمائیے. سب سے پہلے تو آپ ووڈنٹ ووٹ فار دا لیبر پارٹی دس ایئر. آپ سمجھتے ہیں؟ میں نہیں کروں گا ان کے لیے, کیونکہ انہوں نے جو ظلم پینشنر کے ساتھ کیا ہے نا, وہ بہت ظلم کیا ہے. 2.5% انہوں نے انکریز دیا, یعنی ہم کو 1 پاؤنڈ 76 پینس ملے ہیں, 70 پینس. جی پہلے 5 پاؤنڈ دیتے تھے ہر سال نا. جی جی جی. تو یہ سب سے پینشنر جو ہیں وہی انہوں نے جتایا تھا لیبر پارٹی کو. جی بالکل. میں کنزرویٹو پارٹی کا بڑی ایکٹیو ممبر تھا, لیکن 1997 میں نے ٹونی بلیئر کے کیا اور لیبر کے لیے کیا. لیکن اس سے بڑا دکھ ہوا. پانی کی جو بات کی آپ نے بہت اچھی کی, واقعی پانی جو ہے, اور دوسرا چہرے کو ٹھنڈے پانی سے آپ دھوئیں گے آپ کو کبھی یہ رنکلز نہیں پڑیں گی چہرے پہ. اچھا اچھا بالکل. ہمیشہ جو پانی ٹھنڈے سے آپ منہ کو دھوئیں جی جی تو وہ اس سے رنکل نہیں پڑیں گے. اور دوسرا دکھ ہوا یہ جو پاکستان میں وہ بچے کے ساتھ ہوا, جی وہ کہتے ہیں انہوں نے کانٹیکٹ کیا, وہ اسکائی پہ تھی نیوز نا. جی جی بالکل. تو یہ اصل میں ہم لوگ جو ہے نا یہاں پہ آ کے ہم بالکل we have buried our heads in the sands. اگر ہم کمیونٹی ہو کے اکٹھے ہوں, ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں, ایشین یا کوئی بھی ہمارا کوئی بھی پرابلم انڈیا اور پاکستان میں, ہم یہاں پہ ایک فورس بن کے ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کے وہ کر سکتے ہیں. لیکن تفریق کتنے کی آج کل دیکھیے اب چینل پہ, وہ یہ سنی چینل ہے, یہ اہل بات ہے, یہ فلاں ہے, یہ ڈیوائڈ کرنے کا ہم لوگوں نے ایک چکر بنایا ہوا ہے. ایک دوسرے کو گالی دیتے ہیں, ایک دوسرے کو گستاخی کرتے ہیں. بھائی خدا کے لیے ایک قوم بن جاؤ, اس میں کامیابی ہے. تو میں تو یہی کہوں گا, انگلیوں کو ویسے آپ ماریں ایک دیوار کے ساتھ ٹوٹ جائیں گی, اگر اکٹھی کر کے پنچ کریں تو شاید دروازہ بھی ٹوٹ جائے. تو میں یہی تمام اپنے لوگوں سے کہوں گا کہ بھائی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں, اور یہ پرابلم نہیں ہوگے. یہاں پہ میرا یہی وہ کہتے ہیں نا, جینا یہاں مرنا یہاں, اس کے بغیر جانا کہاں. تو میرے یہی عرض ہے کہ اگر یہاں بھی ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم کل کو جائیں گے تو کیا ہوگا, یہاں پہ کچھ بنائیں بچوں کے لیے, سب کے لیے. جی جی اوکے جی, یہی میں نے عرض کرنا تھا. بہت شکریہ, بہت شکریہ انور صاحب. ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں. جی ہیلو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام یاسر صاحب. کیا حال ہے آپ کے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آج آپ تنہا بیٹھی ہوئی ہیں. جی ہم نے کہا ایسا بھی ہونا چاہیے. اللہ کرے انور صاحب کا خواب پورا ہو, لوگوں میں اتفاق ہو جائے. واقعی صحیح کہا, واقعی. تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں ساحر کے بارے میں. جی جی ساحل. کل اس کے والد کے ساتھ ان کا کانٹیکٹ ہوا ہے. اچھا. حالانکہ جہاں سے فون کیا جائے پتہ چل جاتا ہے, یعنی آپ اس سے اندازہ لگا لیں گے کتنے وہ محتاط ہیں, محتاط ہو کے کلوز جا رہے ہیں. آج تو وزیر داخلہ بھی اس کے ساتھ ملے ہیں, اس فیملی کے ساتھ. جی جی. تو انشاءاللہ پیوستہ رہا شجر سے امید بہار رکھ, انشاءاللہ امید تو ہے. باقی ابھی 2 سال پہلے آپ کو پتا ہوگا انگلینڈ کی ایک بچی میڈیلین پرتگال میں, حالانکہ یورپ کا ملک ہے, بالکل اس کا آج تک پتہ نہیں چلا, حالانکہ انہوں نے کتنی پبلسٹی کی, ہر دنیا کے ملک میں انہوں نے اس کی
ईमेल दिया, वेबसाइट दी, किसी तरीके उसका आज तक नहीं पता चला। ऐसे ही स्पेन का एक बच्चा, एक यहाँ का एक जजीरा है कनारिया, वहाँ से एक बच्चा यर्मा उसका नाम था, उसका भी आज तक पता नहीं चला। अच्छा, उसको भी इसी तरह अगवा कर लिया उन्हीं दिनों में, जिस दिनों में मेडलिन का हुआ था। अच्छा हाँ, स्पेन का भी बच्चा। और स्पेन के तो कम से कम 4000 बंदे जो हैं वो जो गुमशुदा हैं मुख्तलिफ शहरों से, बच्चियां, टीनेजर, बड़े, तो ये तो हर जगह पे होता है। यूरोप का ये हाल है, किडनैपर तो हर जगह पे है जाहिर है। जालिम लोग। हम तो दुआ कर सकते हैं उस बच्चे के लिए जो यानी कि अब वो बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं, तो उम्मीद तो बड़ी है कि इंशाल्लाह हाँ, अगर उन्होंने टेलीफोन करके जी तो वही जो अल्लाह चाहेंगे जी बिल्कुल। हमारी हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है, तो देखें अल्लाह करे हो जाए, ये आपका जो है बच्चा उनका मिल जाए, उसकी माँ को अल्लाह ताला सब्र दे। उसकी माँ को जब टीवी में देखते हैं तो बड़ा दिल दुखता है, क्योंकि माँ के तो सब्र नहीं आता ना जब तक देखे ना। जाहिर है, माँ का तो देखे ना, बच्चा जो है वही सब कुल कायनात होती है। और तो ये इन चीजों से डरना नहीं चाहिए। ये तो यूरोप में भी होते हैं, अमेरिका में तो सबसे ज्यादा जराइम होते हैं, आपको पता है? हाँ, अमेरिका तो सबसे ज्यादा मर्डर अमेरिका में होते हैं। बिल्कुल। हाँ, तो ये तो आम सी बातें हैं। हम लोगों को दिल नहीं छोटा करना चाहिए कि हम अपने वतन नहीं जाएंगे, बच्चों को नहीं जाएंगे। हम, मेरे बच्चे और हम सब जुलाई में जाने का इरादा रखते हैं। हाँ, सऊदीया तो जाएंगे, जो होगा देखी जाएगी, क्योंकि वो तो हमारा वतन है ना, जाना तो हमने है। थोड़ा केयरफुल रहें बस। हाँ बिल्कुल, आप एतमाद किसी पे ना करें। आंखें अपनी खुली रखें। मैंने आपको कल भी बोला था, आंखें खुली, कान खुले और मुंह को बंद। हाँ, सही कहते हैं। देखें आगे। हाँ, ये ना बताएं बढ़ चढ़ करके आप बाहर के मुल्कों से आए हैं और पैसा शोबाजी ना करें। शोबाजी में लोग मारे जाते हैं ना बहुत ज्यादा। हाँ, वही है ना कि पैसा खर्च करें और इस तरह। तो खैर, बहुत शुक्रिया यासिर साहब का। और हम जाते हैं नाज़रीन आपको गरम गरम चाय की प्याली के लिए। कहते हैं कि आप लेकर आए भाई चाय की गरम प्याली, और फिर देखते हैं हम कौन सी बातें और क्या बातें करते हैं। नाजरीन आपको वीकेंड मॉर्निंग शो में। और नाजरीन, हम आज जिस मेहमान को आपसे मिलाने जा रहे हैं, पहले हम थोड़ा सा ये देखते हैं कि वो क्या करते रहे हैं। कि वो शायरी करते रहे हैं और बहुत कुछ करते हैं, सिर्फ शायरी ही नहीं, वो FM रेडियो पे जॉकी का काम भी करते रहे हैं और बहुत कुछ, उसके अलावा भी बहुत कुछ। तो वो तो खैर हम पूछते रहेंगे कि क्या कुछ। सारे शहर का मौसम इसलिए सुहाना है, आज मेरे आंगन में दिल रुबा ने आना है। तो ये है एक उनकी शायरी का एक छोटा सा शेर। और एक और लिखते हैं, छत पे बाल सुखाने आई या सूरत दिखलाने आई, सच पूछो तो यूं लगता है दिल में आग लगाने आई। तो खवातीन जो हैं वो जरूर शायरी में मौजू बनती हैं, लेकिन ये भी आगे शायर लिखते हैं, ये मत समझो जो रोता है वो ही बीमार होता है, ये हंसना भी मुसलसल दर्द का इजहार होता है। तो पीछे से देव साहब कह रहे हैं बहुत अच्छा, फिर से कहिए। तो हमारे आज के मेहमान हैं मन्नान कदीर मन्नान। मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी रार साहबा जी। मन्नान साहब, नाज़रीन हमने ये सुना है कि इनको सराइकी बहुत अच्छी आती है और पंजाबी तो खैर है ही, और उर्दू भी आती है। तो हम पहले कॉलर की तरफ जल्दी से जाते हैं और पूछते हैं वो क्या कहते हैं। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वाह वाह तो मैंने भी कहा है डॉक्टर जिया। अच्छा, वाह वाह कह दिया। अमीन मिर्जा गुजर खान बोल जी रहा हूं। मिर्जा साहब फरमाइए। सबसे पहले तो मैं वो जो मिसहैप हुआ है जेलम में, वो जो बच्चे के साथ, उसकी वालदैन के साथ, उसकी तमाम जो खानदान है उनके साथ में यकजहती का इजहार करता हूँ और उस वाक़े की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। और इस वाक़े पे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि ये उन लोगों का कसूर इतना नहीं है जितना कि हुक्मरानों का कसूर है। हुक्मरान रोज आए दिन तो ये बढ़ के मारते हैं कि हम तहफ़्फ़ुज़ देंगे। किस चीज का तहफ़्फ़ुज़ देंगे? एक बच्चे को तहफ़्फ़ुज़ तो नहीं दे सके। और ये सिर्फ ये सितम ज़रीफ़ी नहीं है वक्त की। अब यकीन करें, रोज सैकड़ों बच्चे इस तरह अगवा होते हैं जिनका नामो निशान ही नहीं मिलता। अब देखें, ये बच्चा तो चले, हमारी किस्मत अच्छी है कि चले इसके गले में एक ब्रिटिश पासपोर्ट पड़ा हुआ है। हर बच्चा मेरे लिए वो अजीज है जो पाकिस्तानी शहरी है। हर बड़ा वो मेरे लिए काबिल एहतराम है जिसका नाम पाकिस्तान के साथ मुस्तक है। बात असल ये है कि भूख, फ्लास, बेरोजगारी और झूठे वादे ये दे के वोटें हासिल कर लेना, हुकूमत पे आ जाना, ये जिंदा कौमों की निशानी नहीं हुआ करती। जी, बहुत शुक्रिया आपका। और एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
ڈاکٹر صاحب میرا نام مریم ہے اور مریم بڑا پیارا نام ہے آپ کا. تھینک یو. میں یہ کہنا چاہتی ہوں ایک تو آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. اوف توبہ اتنا پانی کی بات بتا رہی تھی تو اصل میں میں پانی اتنا پیتی نہیں تھی تو وہ آپ کی بات سن سن کے پینے سے واقعی میری اسکن بھی فریش ہو گئی. کیا بات ہے مریم بھائی. آپ کدھر رہتی ہیں؟ میں لیڈ میں رہتی ہوں. اچھا اب تو ملاقات کرنی چاہیے آپ کے ساتھ. کیونکہ آپ یقین کریں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ کوئی, ورنہ مجھے لگتا ہے کہ میں بس ایویں بولی جا رہی ہوں اور کوئی سن نہیں رہا. نہیں ریلی مجھے پہلے پانی پینے کی عادت نہیں تھی. آپ کہتی تھی تو وہ پی کے اب نہ پیو تو وہ فیل ہوتا ہے کہ پانی پینا ہے. دیکھا ہاں واقعی وہ ایک اندر سے اب آپ کو وہ پڑ گئی ہے, عادت پڑ گئی ہے. جی اور دوسرا یہ کہ جو آپ نے اشعار سنائے, یہ جو شاعر آئے ہوئے ہیں کہ بہت اچھے اشعار تھے. میں بھی ایک شعر سنانا چاہوں گی. جی ضرور سنائیں. اچھا, میں تجھ میں کھو کے تیرا لباس ہو جاؤں, بنا کے تجھ کو سمندر میں پیاس ہو جاؤں. ارے واہ واہ, بس اتنا بس اتنا ہی. لو ہم تو ابھی موڈ بنا رہے تھے. انہوں نے تو غزل کا مطلع سنانے کے بعد ہی رفو چکر ہو گئے. ارے ابھی تو ہم موڈ بنا رہے تھے, میں چائے ذرا گرم کرنے والی تھی. چلیے تھینک یو, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. بہت شکریہ, آپ آتی جاتی رہیے گا. جی ضرور, کیوں نہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی منان صاحب, ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ریڈیو پہ بڑا آپ کا نام تھا, بڑا لوگ ذکر کرتے تھے آپ کے فسانے کا کہ وہ اڑ گیا زمانے کا. کوئی فسانہ ہوا کرتا تھا لیکن وہ فسانہ وہاں سے کوچ کر کے یہاں آ گیا. اچھا تو میں نے آپ کی, اچھا میں پہلے کالر سے بات کر لوں, پھر میں نے آپ کی سرائکی سننی ہے. جی بالکل. جی ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام رانی ملک صاحبہ, کی حال ہے تھوڑا؟ کی حال ہے تھوڑا؟ الحمدللہ. اے ساڈے ویر بھرا شاعر آئے نے, میں کہا شاعراں نو ویلکم کہنا چاہیے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. میں ویلکم کر دیا. رانی ملک ساڈے بہت ہی مشہور ہے گیا ماشاءاللہ ایتھے شاعر, انہاں دے ہسبینڈ اتوں بھی مشہور ہے گیا. جی عرض کرنی ہے رانی ملک تے میں انہاں دی خدمت وچ یہی عرض کراں گی پنجابی دی شاعری. جی ارشاد. دے پیچھے میں عمر گزار دی رہی, واجاں کیوں پرچھاویں نو مار دی رہی. واہ واہ واہ. ادھے پیچھے میں عمر گزار دی رہی, واجاں کیوں پرچھاویں نو مار دی رہی. لوگ آکھ دے موسم تے سون آیا, کسے اگ نو ہورے بجاون آیا, کسے تتی دی اکھ وچ رون آیا, کانو پانی چ دیوے میں بال دی رہی. واہ واہ واہ, بہت پرچھاویں نو مار دی رہی. بہت اچھے بہت اچھے. تینو ویکھیا واہ ورولیاں وچ, تینو کھیڈیا گڈی پٹولیاں وچ, تینو گایا میں اپنے ٹولیاں وچ, تینو پوجیا دنیا دے اولیاں وچ. واہ واہ. دل دے مندر چ تینو وسار دی رہی, واجاں کیوں پرچھاویں نو مار دی رہی. واہ واہ واہ, بہت اچھے. آجا پپلی آجاؤ یاد کر دی, آجا پپلی آجاؤ یاد کر دی, پانی ٹاپ دا ہوا فریاد کر دی. واہ واہ. کی چیز ایتھے تیرے بعد کر دی, واہ تینو روک دی ہاتھ پسار دی رہی, واجاں کیوں پرچھاویں نو مار دی رہی. واہ واہ واہ. جیڑی تھاں تے تینو میں کھو لیا سی, جیڑی تھاں تے تینو میں کھو لیا سی, کچی کھوئی تے جا کے رو لیا سی. واہ واہ. تیرا قصہ میں پانی نال چھو لیا سی, ڈول اتھرو کھوئی اچھال دی رہی. بہت اچھے بہت اچھے. پرچھاویں نو مار دی رہی. ادے نال جی سب نو دعا سلام پیار تے رب رکھ. بہت شکریہ. بہت خوبصورت تے دل چ چبنے والی گل کیتی انہاں نے. صحیح گل ہے, سچی تے کھری گل جڑی ہوندی ہے نا زبان چ نکلی او دل تے اثر بھی کر دیا. تے انہاں دی واقعی پنجابی کلام بہت اچھا سنایا نا, بہت خوبصورت سے. ویری گڈ. جی ہم ایک اور کالر سے بات کرتے ہیں. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ جو آپ کے آئے ہیں مہمان, ان کو سلام. منان صاحب کی بہت پسند ہے. اچھا سرائکی بھائی بات کریں. منان صاحب گل کرو. اس کا تعلق جو ہے ڈیرہ غازی خان سے ہے. اچھا تساں ڈیرہ غازی خان دے؟ میں نہیں ہوں جی. اچھا میرا ایک دوست ہے. اچھا بہت عزیز ترین دوست ہے. ٹھیک. ایک سرائکی نہیں آندی ہے, تھوڑی آندی ہے. سمجھ تو آندی ہو سے. ہاں سمجھ آندی ہے,
समझ में ना आया वाला इंशाल्लाह तो को सराइकी भी सुने सो सराइकी की गाल मुहारी थी कलाम सुनाओ साईं मेरे को डाटी पसंद है सराइकी कलाम वाह जी वाह बिल्कुल जरूर सुने सो जी एना ने कलाम ढियो कलाम ढियो कलाम में यानी कि शायरी करने वाले हैं और हमारा जो तल्लक है बहुत पुराना है डॉक्टर साहबा। बिल्कुल आपको पता है कि मैं भी वहीं की हूँ। अच्छा आप भी उसी तरफ की। बैक साइड इतना पता है जो फरहान साहब हैं वो भावलपुर के हैं। हाँ मैं रहीम यार खान सादकाबाद की हूँ। आप भी तो गराई निकली मेरे दोस्त की। हाँ तो इसलिए वो मुझे तो सराइकी मुझे तो ये जुबान बहुत प्यारी लगती है, बहुत प्यारी है, इतना मिठास है इतनी। लेकिन मेरी मदर लैंग्वेज ये नहीं है। आई लव दिस लैंग्वेज। मुझे बहुत शौक है सीखने का। अच्छा लेकिन अब क्योंकि तल्लक जो है नहीं है वहाँ रहा जाए तो बंदा सीख सकता है ना, यहाँ तो नहीं सीख सकता। यहाँ नहीं सीख सकता। बाकी डॉक्टर साहब पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जो बंदा किसी को किडनैप करता है उसकी सजा मौत है। और इंशाल्लाह जिन्होंने ये की है अभी पकड़े जाएंगे तो उनको सजाए मौत होगी। लेकिन उनकी वालदा ने कह दिया कि मैं माफ कर दूंगी। तो आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा मनान साहब ये क्या कहते हैं आप हमें शिकवा जवाब शिकवा आपने सराइकी में लिखा है। हाँ जी सराइकी में वो हमें सुना दें हमारे नाजरीन को। तो मुझे लगता है फिर इससे स्टार्ट लेते हैं फिर आगे आपकी बातें सुनते हैं। बिल्कुल ऐसे क्योंकि इतने लिसनर हैं माशाल्लाह बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं। और जिस तरह भी भाई ने कहा है कि सराइकी जुबान जो है ना डॉक्टर साहब वो बड़ी मीठी जुबान है और बड़ी प्यार करने वाली जुबान है। उसका लहजा जो है ना वो ही इतना प्यारा है कि सुनने वाला जो है ना वो पंजाबी हो या उर्दू हो वो सराइकी समझ लेता है अगर ज्यादा शकील सराइकी ना हो। इकबाल ने एक लिखी थी शिकवा जवाब शिकवा। उसके बाद मैंने ये सोचा कि इकबाल के अपने हालात वाक़यात थे हमारे जहां हम जो मंजर देखते हैं जो चीजें देखते हैं हमारे अपने हालात वाक़यात मैंने उनको उसके अंदर समोने की कोशिश की है। वो सराइकी जुबान में है कि एक इंसान अपने खुदा से शिकवा करता है शिकायत करता है कि ढेर हमदो सना है तेरे वास्ते पूरी अर्जो समादा तू मालिक जो है। ढेर हमदो सना है तेरे वास्ते पूरी अर्जो समादा तू मालिक जो हैं। सारे जिन्नो बशर ए शजर ते हजर जिंदगी ते फनादा तू मालिक जो हैं। तू है मसजूद हर ऐब तू पाक है तू है मसजूद हर ऐब तू पाक है। मैं जो इंसान हाँ ता खताकार हाँ बस इहो मान है बहु हुजीता हाँ मैं सैयदुल अंबिया दा जो हुबदार हाँ। ते मेरे लफ्जां दे विच एडी तासीर नहीं मेरी आवाज दे लोग झुम थी वजन। मैं जो शायर हाँ ता ये भी मुमकिन नहीं मेरे लफ्जां दे विच ऐब गुम थी वजन। मुंह है छोटा ते लेकिन वडी गाल है मैं जो शिकवा करा इवें ठांदी ता नहीं। क्या करा सर तू पानी गुजरदा पी है मुंह ते आ जो गई ये गाल रहदी ता नहीं। तेरी रहमत समंदर कनू बेकरा तू नबियां को इमदाद देंदारी है। ते को खैबर ते खंदक दा इदराक है तू बदर च फरिश्ते भेजेंदारी हैं। तेरे काबे ते हमला थी आह जडा लश्करी हन मुसल्ला ते फील हन। ए वडा मोजजा है तेरी जात दा हाथियां दे मुकाबिल अबाबील हन। मैं भी हैरान हाँ मैं भी हैरान हाँ तेरी रहमत कनू क्यों मुसलमान बे आसरा थी गई है। मैं ता ज़ैनब दी चादर को रोंदा वदा हूं ता कश्मीर भी करबला थी गई है। भारतीय फौजियां बिनते कश्मीर दे सिर तू चादर लहाइए तू खामोश रहे। मेरी मरियम वतन दी आजादी किते अपनी इज्जत लुटाइए तू खामोश रहे। तू डिठा है बोस्निया दे विच बिनते हवा दे सिर ते रिदा कहना है। तू डिठा है बोस्निया दे विच बिनते हवा दे सिर ते रिदा कहना है। हर कमीने दा हथई गिरेबान ते कहंदी अखे च खौफे खुदा कहना है। ते मेरे सीने ते बारूद वस्तारी है तेरे दुश्मन फतह याब थी देरी हैं। मेरे सीने ते बारूद वस्तारी है तेरे दुश्मन फतह याब थी देरी हैं। साजिशी ई तबाही तो महफूज हन कुल कवेती इराकी मरी देरी हैं। ते इना मजलूम थी के मरींदे असां तेरी रहमत दा जे आसरा होवे हा। मैं भी ते को न फरियाद देंदा किडई जे जमाने ते दूजा खुदा होवे हा। ते जै को दुनिया दा फाते बनाया हा तैं दू फसीलां दा पाबंद क्यों थी गई है। क्यों मुसलमान हर जाहते मातूब है तेरी रहमत दा दर बंद क्यों थी गई है। तू समीओ बसीरें ते मालूम है तै सिवा बिया आसरा कै नमी
یا تا نظر کرم کر میری قوم تے یا میں کو آکھ تیڑا خدا کے نمی تے جے قیامت کو یوم حساب آکھنائی میرے عیباں دا دنیا تے لیکھا نہ کر جے قیامت کو یوم حساب آکھنائی میرے عیباں دا دنیا تے لیکھا نہ کر میں منیندہ جو تو لا شریک مگر میں کو میرے شریکائیں تک کھیکھا نہ کر. اندے بعد رب سونا جواب دیں دے کہ گال نوکے کلم تانی پہنچی نہائی میرے ادراک تے انقلاب آگئی ہے. گال نوکے کلم تانی پہنچی نہائی میرے ادراک تے انقلاب آگئی ہے. میرے افکار کو ایویں محسوس تھے جیویں یزدان کولوں جواب آگئی ہے. تو جو شاعر ہیں ایڈا نہ گستاخ تھی سوچتے دی تے غلبہ ہے شیطان دا. تو ولا اپنے وعدے دی تجدید کر کیوں جو انکار کی تائی قرآن دا. تین جو شیطان دی پیروی کرنی ہے ولتا بہتر ہی دیر و حرم چھوڑ دے. میرے رحم و کرم تے بھروسہ نوی یا تا کافر سڈا یا کم چھوڑ دے. کیا نبیاں نے قرآن وچ میرا فرمان پڑھ کے سنایا نہا میری رسی کو مضبوط قابو کرو سارے جنوں بشر کو ڈسایا نہا تے گال گردی ڈسیندہ پیاں آخری جو مسلمان ہو متفق تھی ونجو جے کڈاں قوم تے وقت آوے اگر کہیں کو موقع نہ دیو سارے ہک تھی ونجو سارے ہک تھی ونجو. واہ سارے ہک تھی ونجو یعنی کہ سب لوگ ایک ہو جائیں یکجا ہو جائیں. یہ جو نفاقی ہے نا ہمارے درمیان یہ سارے واقعات اسی وجہ سے ہو رہے ہیں. ہاں بالکل بہت خوبصورت اور بہت ہی مزیدار قسم کی کیونکہ سرائکی کی تو اور ہی خوبصورتی ہے نا. سرائکی تو میٹھی زبان ہے نا میٹھی زبان مشہور ہے. اور ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ نصیب و لال کا ایک گانا بہت مشہور ہے تو وہ بھی آپ نے لکھا ہے. ہاں جی نصیب و لال کا ایک گیت میں نے لکھا ہے جن نے ٹکڑے ہونے دل دے وے ہر ٹکڑے تے تیرا نہ ہونا. ہاں جن نے ٹکڑے دل دے ہوئے نے ہر ٹکڑے تے تیرا نہ ہونا. اور یہ بڑا مشہور گانا ہوا تھا. ہاں جی نصیب و لال کا سن 2002 کے اینڈ میں آیا تھا. اس کے بعد یہ فلم میں بھی آیا پھر بہت سارے اور بھی گلوکاروں نے اسے گایا لیکن یہ ہے کہ میرے لیے وہ وجہ شہرت بن گیا اور نصیبوں کے لیے بھی وجہ شہرت. اس کے بعد بھی خیر اس کے بہت سارے گانے ہٹ ہوئے ہیں. اس کے بہت سارے ہوئے ہیں لیکن یہ والا گانا اس کا کافی ہٹ تھا اور بڑا پسند کیا جاتا تھا. تو ہم ایک کالر سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے آپ کے مہمان کی شاعری سن کر ایسا لگا کہ کوئی انقلاب آنے کو ہوش میں آ گئے جو دیوانے. تو آپ یہ بتائیے آپ کے مہمان ایف ایم ریڈیو پاکستان کے کس حصے سے ان کا وہ ہے؟ بھاولپور سے رحیم یار خان میں ایف ایم 99 ریڈیو جی وے پاکستان. آپ کا ارادہ کیا واپس جانے کو ہے یا یہاں؟ فی الحال تو یہ وینس کی زینت بنیں گے. انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کا ساتھ رہا تو وینس کی زینت ضرور بن کے دکھائیں گے. نہیں ہے پاکستان کی بھی جہاں پہ بھی ہوں. آپ کا یہ پیغام جو ہے شکوہ جو آپ نے عرض کیا ہے بہت عمدہ آپ نے لکھا ہے. اصل میں ضرورت اس بات کی موجودہ حالات کے تقاضے جو ہیں وہ یہ ہیں کہ اب ہمارے یہاں کے جو عوام ہیں ان کو صحیح معنوں میں ان چیزوں کا احساس ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی اور ہمارے قوم جو ہے وہ کس طرف جا رہی ہے اور ہماری پرابلمز کیا ہیں. اچھے اور برے میں ان کو تمیز ہونی چاہیے اور خاص طور سے جو ہمارے سیاستدانوں نے ملک کا ستیہ ناش کر رکھا ہے اس کے لیے ان کی آنکھیں کھلنی چاہیے تاکہ ہمارا ملک جو ہے ترقی کر سکے. ترقی کرے انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا اور ہماری بھی یہی دعا ہے. اور ہم ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ 23 مارچ کو یوم پاکستان ہم بڑی شان سے منا رہے ہیں اور بہت ڈیفرنٹ قسم کا اور بہت ہی مزیدار. یہ پروگرام جو ہوگا یہ شو جو ہوگا آپ لوگ یاد کریں گے پورا سال انلیس انٹل دوسری 23 مارچ نہیں آ جائے 2011 کی. تو اس میں ہم بہت ہی مشہور گلوکار آئیں گے اور آپ کو فیشن شو دیکھنے میں ملے گا اور ڈنر اینڈ ڈانس یعنی کہ کھانا بھی ہوگا وہاں پر اور کھانا بھی بہت مزیدار ہے. تو آپ لوگ دیکھنا نہ بھولیے گا بلکہ آپ ٹکٹ لینا شروع کر دیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے کل بھی بتایا تھا کہ ٹکٹس جو ہیں وہ ہاٹ کیک کی طرح جا رہے ہیں اور بلکہ ٹیبلز اگر آپ بک کرانا چاہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. 10 کی ٹیبل ہے اور یہ والتھم اسٹو ہال میں ہوگا اور امید ہے کہ 23 مارچ آپ اپنی ڈیٹ جو ہے وہ لکھ لیں گے کہ شام جو ہے وہ آپ نے ایک شام کرنی ہے وینس کے نام. تو ہم کالر سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو. ہیلو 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 جی ہیلو جی بات کیجئے. جی
اور یہ جو آپ کے گیسٹ آئے ہوئے ہیں ان کے ان کا نام ہے منان. میں نے فون کیا ہے, ان کی میں نے جی ٹیلی ویژن کی آواز ہلکی کر کے بات کیجئے پلیز. آواز بند ہے میری. اچھا تو پھر آپ جلدی بات کر لیں, آپ کی آواز آ رہی ہے. مطلب یہ ہے کہ اصل میں یہ ان کی شاعری سن کے میں بہت محظوظ ہوا ہوں, اور ایسا لگتا تھا جیسے ان کے اندر جو ہے نا ایمان بول رہا ہے صحیح, جو ہے نا مطلب اس طرح کی شاعری ہے, جذبہ ہے, اور ماشاءاللہ اتنی زبردست جو ہے نا شاعری ہے. علامہ اقبال کے بعد تو میرے خیال میں یہ زبردست وہ شکوہ اور جواب شکوہ یاد آ گیا مجھے ان کی شاعری سن کے. اینی ان کا نام کیا تھا وہ؟ منان قدیر منان. اگر ہو جائے تو ہاں جی کیا ہو جائے, تعارف ہو جائے نا ان کا تھوڑا سا, کیونکہ میں ابھی جوائن کیا میں نے. اچھا میں ایسے کرتی ہوں, انہی کو کہتی ہوں اپنی زبان میں تعارف کرا دیں, کیونکہ میں بتا دیں دوست پنجابی سے تسی سرائکی سے دسو. سرائکی دے وچ تو دسینا کہ میں اگر آپ سرائکی پتہ نہیں آپ سمجھ سکتے ہیں یا نہیں سمجھ, ہمارے بہت ہیں جو ویئرز سمجھ جائیں گے. رحیم یار خان پنجاب دے وچ ایک شہر رحیم یار خان اون دے نال میرا تعلق ہے, تے ریسنٹلی تھوڑا عرصہ تھے میں لندن آیا. اور منان قدیر منان میرا نام ہے, اور شاعری کرنا, اور انشاءاللہ تواڈے نال ایو محبتاں ونڈیندے رہسوں. اور اگر تساں ساتھ دے سو شاعری پسند کرے سو اردو پنجابی اور سرائکی تیناں زباناں ہی شاعری کرنا. اور باقی اقبال دی گل رہے گی, اقبال دا شکوہ جواب شکوہ ہور واقعات دا تے اے ہور واقعات دا, اے تواڈے یا ساڈے کیتے ہے, او اج بھی زندہ ہے اوویں جویں اقبال دی شاعری زندہ ہے, لیکن ہکو فرق ہے کہ اون زبان ہے جن کو ہر بندہ سمجھ سکدا ہے, لیکن اقبال دی کیونکہ بہت ثقیل زبان ہے اردو دی, اوندا فارسی دی ورڈنگ بھی استعمال تھی, این واسطے اسا کو سمجھ نہیں آندی. لہذا تساں پسند کیتے تواڈی مہربانی ہے, انشاءاللہ اندے تو خوبصورت چیزاں بھی تو سنے دے رہا. ہاں بالکل. ہم ایک اور کالر سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. منان صاحب کی شاعری سن کے بہت دل خوش ہوا ہے. جی ماشاءاللہ ایسے شاعر ہمارے ملک کو ملتے رہیں تو کیا بات ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. بہت پیارے آدمی ہیں, ویلکم ہم ان کو بولتے ہیں لندن میں. ان کی باتیں بھی بہت اچھی ہیں, ابھی تو انہوں نے باتیں کرنا شروع نہیں کی ہیں. میری بہن آپ اس طرح ہمارے ساتھ ایسے شاعر لا کے ہمیں دیتے رہے تو ہمارا دل تو. میں شیر خان بول رہا ہوں گرین اسٹریٹ سے. اچھا جی شیر خان صاحب جی. تو بڑا دل خوش ہوا ہے. اچھا وہ بہت اچھا لگا ہے. آپ کا یہ پروگرام بھی دیکھ کے بہت پیارا لگا ہے. ماشاءاللہ. آپ لگتا ہے پہلی دفعہ شیر خان صاحب تشریف لائے ہیں. بالکل پہلی دفعہ, وہ بھی انہوں نے بلایا, ہم منان صاحب نے ہم کو بلایا. ہاں لگ رہا ہے, کیونکہ ماشاءاللہ ان کی شاعری سے میں بڑی امپریس ہوئی تھی, اور صرف شاعری نہیں پوری شخصیت سے میں امپریس ہوئی تھی ایکچولی. تو میں نے سوچا کیوں نہ میرے جو سننے والے ہیں وہ بھی ذرا ان کو سنیں. ماشاءاللہ آپ کا بہت بہت شکریہ ان کو بلانے کا, اور ان کا ویلکم کرتے ہیں ہم لندن میں. جی بالکل, بہت شکریہ شیر صاحب, بہت شکریہ. اوکے اللہ حافظ. ڈاکٹر صاحبہ جس طرح ان کا نام ہے نا جی اسی طرح ان کا دل بھی بڑا ہے, لگ رہا ہے اتنی محبت سے انہوں نے شیر دل خان لگتے ہیں. وہی نا, دیکھ لیں آپ شیر دل خان ہی بن گئے. تو ہم ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں. اچھا ہم پانی پلائیں گے بھائی اب آپ کو, بڑا آپ نے شاعری سن لی, بہت کچھ کر لیا. ابھی ہم نے حالانکہ منان صاحب سے کوئی مزید باتیں نہیں کی ہیں, لیکن خیر وہ باتیں کریں گے. جلدی سے جائیں پانی پئیں, بڑا ضروری ہے صحت کے لیے. 8 گلاس دن میں پی لیا کریں. خوش آمدید ناظرین آپ کو ویکینڈ مارننگ شو میں. اور ناظرین ہم اس وقت بات چیت کر رہے ہیں منان قدیر منان صاحب سے. بہت بڑی شخصیت ہیں, بہت جی 6-7 فٹ کی شخصیت. یہی سمجھ لیں, میرے لیے تو ہے ہی 6-7 فٹ سے کم ہے. یہ لکھتے ہیں ناظرین, مت پوچھئے ہجرت کا کیوں ہم نے وہ گھر چھوڑا, کیوں رختے سفر باندھا, کیوں رشک کمر چھوڑا, کہ نان سے بھی پیارا ہم نے وہ نگر چھوڑا, گلیوں بازاروں کو ایسے تو نہیں چھوڑا, اس دیس کے پیاروں کو ایسے تو نہیں چھوڑا. انہوں نے پردیس پہ یہ لکھا ہے. لیکن اس وقت منان صاحب آپ نے
काफी कुछ किया है अपने दौरे इक्तदार तो हमारा होता नहीं, उसकी वजह यह है कि सियासतदानों का दौरे इक्तदार होता है, फनकारों का दौरे इक्तदार सारी उम्र होता है। अच्छा। क्योंकि हम लोगों से ऑटोग्राफ तो सारी उम्र लोगों ने लेने। जिस तरह अभी वो बता रही थी आप थोड़ी देर पहले कि यहाँ आपका वीनस का एक फंक्शन हो रहा है 23 मार्च को, तो अगर इजाजत हो तो मैं अपनी सराइकी जुबान में दोस्तों से जरा शेयर कर लूं। क्या बात है, करें जी करें सराइकी में। दोस्तों ये मैं तो कोई जेडे भी साडे सराइकी भिरा सुनते पे नहीं है, जिन्होंने को सराइकी समझ आती है, पंजाबी सुनने वाले बोलने वाले भी सराइकी समझते हैं, उन्हें सारे वास्ते यो तो मैं भी मैसेज कन्वे करे सा कि एक बहु अच्छा ते बहु उम्दा ते बड़ा प्यारा जा फंक्शन म्यूजिकल शो थींदा पे। म्यूजिक तो आपको पता है कि रूह दी ग़िज़ा है, ते वैसे तो ढिड दी ग़िज़ा जेडी टुक्कर पानी होंदे, लेकिन रूह दी ग़िज़ा वास्ते तो म्यूजिक जरूरी है। टुक्कर पानी रोटी छोटी। हां मैंने पता है टुक्कर पानी ओदे नाल ही पेट भर गया। तो भर गया सुन के भर गया, सुन के ही भर गया। तो दोस्तों तुसा केड़ी जगह ते आवना है, कड्डा है, की टाइम है ते किवें दा फंक्शन है, तो आपको मैं दसे सा इथा फंक्शन थिंदा पे वॉल्थम स्टोर दे विच असैम्बली हाल विच 23 मार्च 23 यानी कि 23 मार्च को तुसा उथा आवे सो शाम को, तो उथा सीटां भी बुक करवा सकदे वे, हाल दे विच तुसा अपना टेबल भी बुक करा सकदे वे, और टिकटां इवें वेंदियां पियां वाला कल कोई हो ना बस निकल वेंदी है ना बस स्टॉप तो ते बंदा वाला हाथ हाथ रखते बैठा रहंदे ते 3 घंटे बस नहीं आंदी। पाकिस्तान दी गल करेगा पिया इत्थां दा माशाल्लाह जी बस ही में वेंदी नहीं ते दूजी थका थींदी है। तो दोस्तों इवें टिकटां वेंदियां पे, कल कोई ना खीजो जो वीनस वाले ता हाथ कर गए, हाथ कोई नहीं करेंदा पे तुहाडे नाल, पहले एडवांस पैगाम देंदे पे इसे। अगर तुहाकू याद रहवेंजे ना रहवेंजे, अगर तुसा खुद बिजी होवो ना तो बाल बच्चों को दसा देवो जो 23 मार्च को आपां वनना है, क्योंकि जिंदगी दी मसरूफियात चो अगर चंद लम्हे तुसा अपनी खुशी वास्ते कढ गए सो ते कोई वड्डा घाटा कह नहीं पौंदा पिया। और अखीर ते इहो गल दसे सा म्यूजिक शो है जिहदे विच म्यूजिकल फनकार यानी कि फन दा मुजाहरा इवें करे सन, इवें नहीं करेंदे कि जिवें उथा मुजाहरे आपां दे दिया जिवें पिंडां दे हाथां दे विच इवें लगदे हन वड्डे वड्डे मेले ठेले। इत्थां दा माशाल्लाह मॉडर्न दुनिया दा मॉडर्न जिंदगी ते इंशाल्लाह तुसा इंजॉय करे सो। सोने सोने प्यारे प्यारे गुलकार हो सन, सुरीली आवाज हो से, नाले फैशन शो भी है वे खवातीन वास्ते। जी हाँ अच्छा यो मेरे को पता नहीं कि खवातीन क्यों आते हैं, खवाचार क्यों नहीं आते, चलो खवातीन तो है ना, ते 3 खवातीन ही आ सकती हैं ते 8 ही आ सकती हैं जितने दिल करे आवन। आ तो देखो कि किवें दा फैशन शो है, नवे नवे फैशन हो सन, इंजॉय करो सो खूबसूरत जा प्रोग्राम, तो उथा भी तुहाडे नाल मुहब्बतां नाल मुलाकात जरूर थी। रोटी टुक्कर हैगा उत्थे? हां जी रोटी टुक्कर इतना, हां जी रोटी टुक्कर दा दसावां वाला एक बारी कि जेड़े मेरे वांगू भिरा हैं कमजोर जान, मैं खैर इतना कमजोर ही कहनी जितना दसेंदा भी हां, तो जेड़े कमजोर भिरा हैं ना वो भी आते रोटी पानी खा ते राज बजते वाला ए भी है, उथा साग मिल से, उथा तो दही मिल से, उथा पाकिस्तानी सारे खाने मिल सन। लाहौर को बोलवे सो, कराची दे भी खाने कमाल हैं, लेकिन लाहौरी खाने सारे तो उथा ही मिल सन। और तुसा उथा वहीं ते महसूस करे सो कि लंदन ते पाकिस्तानी में रच में सके म्यूजिक इत्था दा उसे ते खावन पीवन उथा ही दा। वाला इंशाल्लाह तुसा एंजॉय करे सो, जितने भी लम्हा तुहाडे गुजर सन सारी उम्र तुहाडी जिंदगी दा हिस्सा रहा सन। हाय हाय तौबा तौबा मन्नान, मैं तो सोचने मेरे को लगता है कुछ ज्यादा था नहीं मैं बोल गया। रेडियो दा दोस्तों लोग गाल रेडियो ते काम कर परेशानी में हूं कि मैंने बोला कि 23 मार्च को फंक्शन है जी, आ जाइएगा, और इस तरह है कि वहां पर असेंबली हॉल में है, खाना शाना मिले। इन्होंने तो जो बोलना शुरू, मुझे लगता है सराइकी लोग जो है ना वो लंबा समझते, हम कॉलेज से बात कर लेते हैं। जी हेलो हेलो जी अमीन मलिक। माशाल्लाह जी जी आया नु अमीन साहब, अस्सलाम वालेकुम। रानी ने चुक के ਜਿਹੜੀ ਬਿੱਲੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤਰਨਾ ਨਾ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਛੱਪੜ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਿਓ, ਆਪੇ ਤਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਰਾਣੀ ਮਲਿਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਫੜਾਤੀ ਹੈ ਕਿਤਾਬ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਨਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਸਾਂ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ 2-3 ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਯੌਮ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਰਾਇਕੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਰਾਇਕੀ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖੀ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ 2-3 ਸ਼ੇਰ ਨੇ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਅੱਧੀ ਸਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਏ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਧੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਵਾਂਗੂ। ਵਾਹ ਅੱਧੀ ਸਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਏ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਧੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਵਾਂਗੂ। ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਬੱਧੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਵਾਂਗੂ। ਵਾਹ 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 ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ।
ਕੱਲ ਅਸਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਸੀ, ਆਪ ਅਜੇ ਵੀ ਕੱਢੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਵਾਂਗ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਡਾਕਟਰ ਸਮਦਾਨੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਚਾਰਜ ਸਾਂ ਕੁੰਦੀਆਂ ਸ਼ੈੱਡ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮੀਆਂ ਵਾਲੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗਿਆ 1800 ਬੰਦਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵੜਨਾ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਢਲਾਂ ਤੇ ਮੂੰਹ ਹੈ ਕਸਮ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਮੈਂ ਤਲਾਕਾਂ ਚ ਚਾਵਾਂ ਝੂਠ ਚ ਬਲੇਮਾ ਚ। ਸਹੀ ਆਖਿਆ। ਮੈਨੂੰ 6 ਮਹੀਨੇ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਢਲਾਂ ਕੀ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਢਲਾਂ ਕੀ ਆ। ਅੱਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕਸਮ ਅਸੀਂ ਤੇ ਖਾਨੇ ਨੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਸੌ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌ साहब मैं तलाक के झूठ से ब्लेम तलाक चाहिए तलाक चाहिए तलाक चाहिए। सही है। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਤਲਾਕ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। 3 ਵਾਰੀ ਤਲਾਕ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲਿਆ, ਸਿੱਖ ਲਿਆ, ਜਾਣ ਲਿਆ, ਬੁੱਝ ਲਿਆ, ਤੋਲ ਲਿਆ, ਨਾਪ ਲਿਆ ਤੇ ਪਰਖ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਤਲਾਕਾਂ ਦੇਂਗਾ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਆ। ਆ ਚਾਰ ਸ਼ੀਟ ਫੜ ਤੇ ਬਾਹਰ ਚਲਾ ਜਾ। ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ 5-6 ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਰਿਹਾ। ਬੜਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ। ਅੱਛਾ। ਉੱਥੋਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਸ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲਿਖਿਆ ਜੋ ਮੁੱਢ ਥੀ ਜ਼ਰ ਵਾਲੇ ਯਾਰੋ ਕਰਜ਼ੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਦੀਂਦੇ। ਜੋ ਮੁੱਢ ਥੀ ਜ਼ਰ ਵਾਲੇ ਯਾਰੋ ਕਰਜ਼ੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਢੀਂਦੇ ਲੈਵਣ ਵਾਲੇ ਵੱਤ ਨਾ ਮੋੜਨ ਮਾਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥੀਂਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਮੁਫਲਸ ਕਾਈ ਕਰਜ਼ਾ ਮੰਗੇ ਕੁੱਲਾ ਗਹਿਣੇ ਧਰ ਕੇ। ਮੁਫਲਸ ਕਾਈ ਕਰਜ਼ਾ ਮੰਗੇ ਕੁੱਲਾ ਗਹਿਣੇ ਧਰ ਕੇ ਨਾ ਮੋੜੇ ਤਾਂ ਘਰ ਹੋਸੀ ਕੁਰਕੀ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ। ਨਾ ਮੋੜੇ ਤਾਂ ਬੇਘਰ ਹੋਸੀ ਕੁਰਕੀ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਟਾ ਚਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਟਾ ਚਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹ ਦੁੱਧ ਖੀਰਾ ਖਾਵੇ। ਜਿਹੜੇ ਆਜ਼ਾਦ ਫਿਰਨ ਵਿੱਚ ਗਲੀਆਂ ਕੁਚਲੇ ਨਾਲ ਮਰਿੰਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਮੁੱਲਾ ਆਖੇ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਛੁਪ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚੰਗਾ। ਮੁੱਲਾ ਆਖੇ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਲੁਕ ਛੁਪ ਕਰਨਾ ਚੰਗਾ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਬਣ ਕੇ ਹਾਜੀ ਬਾਹਰ ਬੂਏ ਦੇ ਆਪੇ ਹੀ ਚਾਲ ਲਖਵਾਉਂਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਬਣ ਕੇ ਹਾਜੀ ਬਾਹਰ ਬੂਹੇ ਦੇ ਆਪੇ ਹੀ ਚਾਲ ਲਖਵਾਉਂਦੇ। ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਦੇ, ਕੀ ਕੁਝ ਦੱਸਦੇ, ਕੀ ਕੁਝ ਧਰਦੇ ਰੱਖਦੇ। ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਕਾਈ ਜਾ ਨਾ ਸਾਈਆਂ ਡਰਦੇ ਸਾਹ ਨਾ ਲੈਂਦੇ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਜਿਉਂਦਾ ਬੰਦਾ ਦੁੱਖ ਚ ਦੇਵੇ, ਜਿਉਂਦਾ ਬੰਦਾ ਦੁੱਖ ਚ ਦੇਵੇ ਮਰਿਆਂ ਵੀ ਬੋ ਦਿੰਦਾ। ਵਾਹ ਵਾਹ। ਜਿਉਂਦਾ ਬੰਦਾ ਦੁੱਖ ਚ ਦੇਵੇ ਮਰਿਆਂ ਵੀ ਬੋ ਦਿੰਦਾ। ਰੁੱਖਾਂ ਤਾਈਂ ਰੋੜਾ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਫਲ ਸਟੇਂਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਰੁੱਖਾਂ ਤਾਈਂ ਰੋੜਾ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਫਲ ਸਟੇਂਦੇ। ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਫਕੀਰ ਜੇ ਪੀਵੇ ਲੋਕੀ ਵਲੀ ਸਦੇਂਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਫਕੀਰ ਜੇ ਪੀਵੇ ਲੋਕੀ ਵਲੀ ਸਦੇਂਦੇ। ਮੈਂ ਪੀਵਾਂ ਤਾਂ ਕਾਫਰ ਥੀਵਾਂ ਕੀ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ। ਛੱਡ ਅਮੀਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ। ਵਾਹ। ਚੀਨ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਭੁੱਕੇ ਤਾਈਂ ਤੇ ਚੰਗੀ ਖਾਣ ਨਾ ਦਿੰਦੇ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਤੇ ਰੱਬ ਰੱਖਾ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। ये मनान साहब अमीन मिर्जा बहुत ही हमारे अमीन मलिक साहब बहुत ही मशहूर हैं यहाँ के। और रानी मलिक साहिबा जो आई थी उनके हस्बैंड हैं। अच्छा जी तो इनका बड़ा नाम है यहाँ पर। एक कॉलर से बात कर लेते हैं। जी हेलो। जी हेलो। अस्सलाम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैं वाजिद बात कर रहा हूँ वेलकम स्टोर से। जी वाजिद साहब फरमाइए। पहले तो आपको बहुत खुशी हुई है, मुझे आपको मुबारकबाद देता हूँ कि मनान साहब जैसी शख्सियत आप लेके हैं। थैंक यू जी, मेहरबानी। तो इनसे मुलाकात हुई है। मेरा ताल्लुक सराइकी मिट्टी बुरे वाला से है। मनान साहब जरूर जानते होंगे। हाँ बिल्कुल जानता हूँ, बिल्कुल जानता हूँ। अच्छा। मुल्तान के बिल्कुल साथ है। हाँ तो जी, मैं बुरे वाला 2-3 दफा मुशायरों पे भी गया हूँ। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। तो सराइकी मुझे कोई इतनी अच्छी आती तो नहीं है, लेकिन ये है कि आपके साथ बोलेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता बोलने बात कर लें इनसे। जी जी तो जितनी तो को आंदी है मैं बोलो तो सही थोड़ा बहुत तो पता लग वैसे चलो समझ तो आंदी है ना, बोलनी ना आंदी लेकिन बहु चंगी नहीं आनी। अच्छा अच्छा। क्योंकि मैं उतना बहु रहा ना। अच्छा
बात है कि थोड़ी बहुत ही बोले ना, एक शेर सुना सा। जी जी, शेर सुनाओ। तेकू याद होसी में आख्या हम, दिलदार मिठा तू छोड़ वैसे। वाह वाह वाह। वल वल कुरान ते हथ ना धर, आहा ना कसमा चाह तू छोड़ वैसे। तो शायर का नाम आखिरी में के कर शाकर को बर्बाद सजन। जी जी, बस लोग खिला तू छोड़ वैसे। बिल्कुल, शाकर शुजाबादी दा डोडा जी। जी जी जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। सराइकी का एक्सेंट बड़ा प्यारा, मुझे बड़ा पसंद है मनान भाई। तो थैंक यू जी, मेहरबानी है तुम्हारी। तो आप अपने बारे में थोड़ा सा बताएंगे। आप डॉक्टर साहब ने बताया था कि आपका भावलपुर से ताल्लुक है। जी, मेरा रहीम यार खान नाल मेरा ताल्लुक है। आपकी रहीम यार खान में हुई? अच्छा हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, वो भी बड़ी जरखेज मिट्टी है जी, माशाल्लाह। हाँ, रहीम यार खान तो बहुत, और खुदा का शुक्र है जो सारे इलाके फिरे सराय की वजह भैया पूरे पाकिस्तान को, तो सारे लोग ही प्यार करने वाले। तो रहीम यार खान मेरा ताल्लुक है, मनान कदीर मनान डॉक्टर साहब तो गुडे से मेरा नाम है। बेसिकली मैं 88 तो शायरी करेंदा पे, फिल्मां दे गीत वगैरह ही लिखेंदा रह गई। अच्छा माशाल्लाह। सराइकी गीत भी लिखेंदा रह गई, ताउल्ला खान, ईसा खिलवी दे होर भी फोक गुलूकार आंदे माशाल्लाह। ते हुन बस ई धरती ते आ गए से ते मोहब्बतां वंडेंदे रह सुन तुहाडे लंदन। जी जी, लंदन वेलकम करने तुसा की ते इंशाल्लाह इस धरती से भी बहुत प्यार करने वाले लोग। बिल्कुल बिल्कुल जी, बिल्कुल माशाल्लाह, बिल्कुल आपने सही कहा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। जी हेलो डॉक्टर साहब, आज आप बहुत खुश लग रही हैं। मुझे इतनी हंसी आई है इन्होंने जो वो 23 मार्च का बताया कि मेरे आंसू निकल आए। आपका ग्राही है ना रहीम यार खान। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं। मुझे पुराने कोई वाकयात याद आ गए कि वहाँ के लोग कितने मीठे और कितने अच्छी बातें करते हैं। कितने सच्चे हैं। अमनान साहब, मैं तुसां दा शिकवा जवाब शिकवा ॿुधिया है। अच्छा जी, मेहरबानी। ॾाढा सोना तुसां पढ़िया है। तुसां दे अंदर हुब्बल वतनी कुट कुट के भरी हुई है। मेहरबानी साईं, ॾाढी खुशी थी। थैंक यू। तुसां सिंध दे वे? नहीं जी, मैं रावलपिंडी दा। अच्छा, तुसां ॿुधे आखे वे ना तो वो सिंधी जुबान दा लफ्ज़ बुधाए मेकू बस सराइकी नाल सिखने दा ॾाढा शौक है। अच्छा अच्छा, ते तुसां बहुत अच्छा पढ़िया है, ॾाढा सुठा पढ़िया है। मेहरबानी, खुशी थी। बहुत शुक्रिया। ये गल जी खुशी थी कि तुसां विच हुब्बल वतनी बहुत ज्यादा है। तुसां अपनी जवाब शिकवा विच सब कुछ। वाह यासिर साहब, आप तो बड़ा वाह जी वाह। वैसे ना अपना लेकर आए। मैं कोशिश कर रहा हूं। हाँ, अच्छा बात है, अच्छी बात है। को 2-4 बारी मेरे नाल गाल कीती तो मेरे को लगदा है कि मेरे वाला लहजा ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਬਣ ਵੈਸੇ। मेढे लगदा है मेढा लहजा बन से ई मेरा ए अल्लाह, ए डॉक्टर साहब ही लगदा हूं सराय की बुलंदी है रात का प्रोग्राम। खुशी थी यहां से ही। खुदा हाफिज। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। थैंक यू। एक और कॉलर से बात करते हैं। जी हेलो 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 जी, वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहबा जी, नाम तारिक महमूद और मैं इटली से बोल रहा हूँ। जी तारिक साहब फरमाइए। सबसे पहले तो आपको मुबारक हो और बहुत खुशी की बात है कि आज ये मनान कदीर मनान साहब बहावलपुर के इलाके से आए हैं और सराइकी में शायरी कर रहे हैं। और इससे पहले मैंने फैजान आरिफ साहब के प्रोग्राम में एक दफा टेलीफोन किया था क्योंकि उनका ताल्लुक भी बहावलपुर से है। अच्छा अच्छा, मुझे नहीं पता था फैजान साहब बहावलपुर के हैं। अच्छा अच्छा, हाँ जी, फैजान आरिफ साहब जो है ये भी बहावलपुर से हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। और जनाब जी ये कदीर साहब भी रहीम यार खान के हैं। कदीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान। हजूर आला क्या हाल है? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक से। तुसां तो माशाल्लाह सराइकी अच्छी बुलेंदे वे पे ना सही बाजी में थोड़ी बहु आंदी है, टूटी फुटी आंदी। ताल्लुक अपना बहावलपुर दे नाल है। अच्छा अच्छा, केड़े साहब को सही मुबारक थी वे हिंदे को बाद जेडी खुशी साहब को थई ना सुनते। अच्छा, शायद हुंदा इजहार लफ्जां च नहीं थी। थैंक यू सोना, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी है तुम्हारी। क्योंकि मेरे कने मेरे इथा काफी सारे दोस्त हैं, कई बहावलपुर रेडियो स्टेशन देन सरफराज मलिक साहब थी गए, वफोजे दुरान साहब थी गया, इनके गुलाम मस्ताना परवाना साहब थी गए। ते जितने इन्ना हिना कुल सराय के गीत सुनना, गाल बात करनी बहुत चंगी लगदी है। अपनी मिठी जुबान है, अपनी जुबान ही वे पर हुंदे कुल बात परदेश दे विच। हजूर आला अगर तारे कने टाइम होवे जी जी नहीं इटली तशरीफ घिनो सारा प्रोग्राम ते कल्ले कल्ले वही घिनो तो व्हाट अबाउट असी घिनो ना। ये क्या बात हुई आपने, ये तो गलत बात कर दी। कल्ले कल्ले कौन? जी जी, पूरी वीनस टीम को गलत लगे, मैं माजरत खाऊं, लेकिन क्या करें अपने यानी कि किसी भी भाई को देखकर दुनिया में कहीं भी ये नहीं कि खास बहावलपुर का,
पाकिस्तानी जहाँ भी मिल जाए बड़ी खुशी होती है। नहीं, बिल्कुल आपने वाकई सही कहा। एक बंदे को अंदर की खुशी जो होती है वो वाकई बड़े मायने रखती है, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि आज उन लोगों ने फोन किए हैं जो पहले कभी नहीं करते थे। तो बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। हाँ, वाह जी वाह, आई लोग ने ना बहुत प्यार दिया, और मैं वहाँ पे भी मोहब्बत के जायकों से आशनाई तो थी पाकिस्तान में भी, क्योंकि रेडियो पे, टीवी पे, अखबारात में कॉलम लिखना, उस वजह से वो फैन क्लब, ये वो सारे सिलसिले। लेकिन दियारे गैर में आके अपने वतन के लोग जब इतना प्यार देते हैं ना, तो कसम से बहुत खुशी होती है। अल्लाह इन सबको खुश रखे। और अच्छा, मैंने वो भी सुनना था आपसे, आपने शायरी भी की, अभी तो खैर आपने शिकवा जवाब शिकवा सुनाया था, दूसरी कोई शायरी जो कि आपने अपनी जुबान में की? पंजाबी में, पंजाबी की एक सुना दें, उसके बाद हमें दोबारा उर्दू की सराइकी में सुना। हाँ, मैंने पंजाबी में गजल कही थी, अभी वो रानी मलिक साहबा शायद उनका यही नाम था, तो वो सुना रही थी ना पंजाबी में। सजना दे दुख जर के वेखे, सजना दे दुख जर के वेखे, नाल मेरे कोई मर के वेखे, ते जिवें जित के मैं हरियावां, जिवें जित के मैं हरियावां, इवें ते कोई हर के वेखे, ते मजनू बनिया यार नहीं मिलिया, मजनू बनिया यार नहीं मिलिया, ए भी पैंडे करके वेखे, मैं मन्नान नहीं डरदा उस तू, मैं मन्नान नहीं डरदा उस तू, जिस वल हर कोई डर के वेखे। हाँ, ये तड़ी ना समझियो, थोड़ी जी चढ़ी भी है, थोड़ी जी होनी चाहिए, क्योंकि शायर दे विच आकड़ ते हुंदी है ना। और क्या, वही तो है। और शायर में होता क्या, आकड़ ही आकड़ होती है। आकड़ ही आकड़ होती है, या उसके बाद दो ही चीजें होती हैं, या आकड़ होती है या गुर्बत होती है, दो ही चीजें होती हैं। लेकिन ये है कि शायर जो है वो काबिल एहतराम होता है, नई सोच, नई फिक्र लाने वाला इंसान है शायर। बल्कि शायरों के लिए ये भी कहते हैं कि अगर शायर को वाह ना मिले तो उसको मजा नहीं रहता। अच्छा, ये शायरों के लिए सिर्फ नहीं, मैंने एक कॉलम खबर अखबार में वहां लिखा था पाकिस्तान में कि दाद जो है ये शायर से मंसूब कर दी गई है। दाद जो है वो बीवी को चाहिए, दाद मर्द को चाहिए। जब शाम को मर्द घर आता है ना, तो बीवी ने घर की सफाई सुथराई की हो, खाना पकाया हो, बच्चे साफ सुथरे हो, तो उसके भी यही जी चाहता है कि मेरा खामद आते ही कहे कि वाह बेगम आई तो कार बड़ा खूबसूरत। ये क्या है, ये सारा कुछ दाद है, उसका दिल खुश हो जाता है। तालिब इल्म, बस हर बंदा जो है वो दाद का ही मुस्तहिक है, और होनी भी चाहिए, क्योंकि हौसला अफजाई जो है वो टैलेंट को उभारती है, वो आदमी को आगे लेके जाती है। और आपने सही कहा, तालिब इल्म जो है उसको भी क्या उस्ताद से चाहिए, बिल्कुल तारीफ चाहिए। तो हम एक अपने कॉलर से बात कर लेते हैं, बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं जी। लास्ट कॉलर है हमारे। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहबा, ये जो आपके साथ बैठे हुए हैं सराइकी वाले, जी ये आए हैं, दिल बड़ा खुश हुआ है। मैं खुद सराइकी हूँ, मैं डेरा इस्माइल खान से हूँ। अच्छा, आपने अपना नाम नहीं बताया। मेरा नाम इकराम खान है। इकराम खान, जी जी जी। बड़ा दिल खुश है बड़ी गाल सुन के। इकराम साहब, मैं ਤੁਹਾਡਾ हमसाया रह गया, बखर रह गया मैं 5 साल। अच्छा। दरिया खान दे नजदीक है ना बखर? बिल्कुल दरिया, क्यों मेरे उस्ताद कुंदियां दे हनमियां वाली दे नाल कुंदियां इलाका। अच्छा। फारूक रोखड़ी साहब। हाँ। यार ਤੁਹਾਡੇ को एक गल पूछनी है कि मैं भी कुछ सराइकी कीता ही ना लंदन दे च, तो कहंदा सकू अत्ता पता देवा। सोना, मैं ता खुद रिसेंटली तो दसे होना है, ते इंशाल्लाह तुसा इवें मोहब्बतां नाल वीनस जिवें देदे वे मोहब्बतां वंडेंदे रासो, ते सराइकी गोल गेन सु ताको पता मकनातीस लोहे को तो छेक हिंदे ना, तो वाला इंशाल्लाह छेक मकनातीस छेक हिंदे तो वो तो अटैच होते रहेंगे। डॉक्टर साहब को प्रेस बता कि ये साडी को हेल्प करे नहीं मामले। मैं तो पूरी हेल्प करूंगी, और जाहिर है बल्कि मुझे तो खुद हर एक जबान से इश्क है और बहुत पसंद है। हाँ जी। तो नेचुरली जो कुछ हो सकेगा जरूर करेंगे, और हम करते रहते हैं। भी कहेंगे कि डॉक्टर साहब भी हमारे पास आए, आप भी आए, पूरी टीम आए विनर्स की, ऐसी कोई बात नहीं है। बहुत शुक्रिया। जी आप आए, असा तो आपको जरे डेरे दे शयां खवे साईं, असा ਤੁਹਾਡੇ डेरे दा हलवा ही खादी बैठे ही से, तो तोपां वाला बाजार ही फिरी बैठे ही से डेरे दा। अच्छा, दूजा प्रोग्राम तुसा रखा वलतम सो उनदे टाइमिंग के हिन? टाइमिंग जी शाम 7 बजे, तो आप बताएं ना। 7 बजे होगा। 7 से कितने बजे तक है? 6 o'clock से रात देर तक।
अच्छा 6 बजे शाम को तुसा ना इवें टाई शाई अगर कोट ही होवे मायांगू या कहीं कने घिरना नहीं ते पात दा फिट थी तो 6 बजे उठाई आवे सो 6 बजे तो बाद वाला रात जितने बजे तक तुसा भी उठा मौजूद हो सो जनाब बिल्कुल क्यों ना हो वीनस दा प्रोग्राम होवे तो आसा ना हो साथ ही अपना पक्का कर लिया मैं पक्का नाल देखा हुन मैं को टिकट का ना मिल से तुसा दुआ करो मैं को मिलवा नहीं नागन खत्म थी गई है तो इंशाल्लाह तो ना वेंदे जरा कोई थोड़े जे सराकी ते कोई गाना कोई सुना दे कि दिल जरा ज्यादा खुश थी वजह साडा इंशाल्लाह हम आपकी तशनगी जो है ना वो रखेंगे भी क्योंकि हम मन्नान साहब को अगले हफ्ते हमारी यहाँ पे जी साथ ही बैठेंगे तो आप इनको मिलते रहेंगे। मन्नान साहब हम आपका शुक्रिया पहले तो अदा करते हैं। थैंक यू जी, बहुत आप तशरीफ लाए और अब तो शुक्रिया की बात ही नहीं है, अब तो घर की बात है। ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं कितने अरसे से इसी टीवी चैनल से हम भी मुंसलिक हैं। यही लग रहा होगा कि यहाँ बैठा था एमी उठ के गया था पाकिस्तान वापस फिर आ गया। बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन हम यही कहेंगे आपको कि पहले हम अपना बता दें कि अगर आपने कुछ भी पूछना हो तो zia@venustv.tv पे कर सकते हैं ईमेल। और हम कहेंगे कि जिंदगी बहुत कीमती है, खुशियों से जिएं, अपनी अजीजों की सेहत का ख्याल रखें, प्यार मोहब्बत बांटें। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज।